जो खेलोगे कूदोगे तो हो जाओगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। ये मैंने क्यों कहा, मैं आपको बताता हूँ, आप हैरान रह जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मिसाल सुना करते थे कि जो खेलोगे कूदोगे तो हो जाओगे खराब, जो पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। तो मैं ये मिसाल मैंने जो दी या शेर पढ़ा जो भी कह ले, ये मैंने क्यों कहा, उसकी वजह ये है कि उस दिन मैं जा रहा था एक मज़ार पर, एक दरबार पर। तो वहाँ पर एक बंदा मुझे मिला, तो मुझे पहचाना पहचाना लगा। तो मैंने कहा, वो अदरीस तू, वाह भाई क्या बात है। उसने कहा जी बिल्कुल सही। यानी वो हमारी क्लास का लैग तरीन लड़का था। लेकिन एक छोटी सी बात बताऊं आपको, जब हमारी 5वीं क्लास में, मैं ये बड़ी पुरानी बात बता रहा हूँ, 1992 की, ठीक है जी। कितना अरसा बनता है, 31 साल पुरानी बात बता रहा हूँ जी। तो 5वीं क्लास में ज़ाहिर है वो बड़ा लायक था तालिब इल्म। तो मैं भी लायक था। लेकिन अब क्या था जी कि हमारे क्लास में 80 लड़के थे, 80 लड़के एक क्लास में। सोचें आजकल पूरे स्कूल में नहीं होते, क्योंकि गवर्नमेंट का स्कूल था जो बड़ा। तो उसमें 80 लड़के मेरी क्लास में थे, और वजीफे का इम्तहान देने के लिए 5 लड़के चूज किए गए, जिसमें अदरीस पहले नंबर पर था, मैं भी था, 3 और थे। आप यकीन करेंगे, वो वजीफे का इम्तहान 1992 में मैं पास कर गया, वो लायक तरीन लड़का भी फेल हो गया। वजीफे का इम्तहान मैंने पास किया अल्लाह के फजल से, आपकी दुआओं से। तो बहरहाल जो बात कहने लगा था वो मैं बताता हूँ। वो मुझे मिला, कहने लगा यार बड़ा परेशान हूँ, ठीक है, 33 लाख रुपए का टीका लग गया। वो कहीं बंद नमाज पढ़ने के लिए उसने रखे ना, तो उसको उठा लिए गए। बाद में उसे 33 लाख रुपए घर आके मिले। वो मैं आपको अमल बताता हूँ। तो अमल बताता तो हूँ, लेकिन मैंने जो शेर पढ़ा, या जो पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब है जी, इस तरह का जो मैंने बताया, वो क्यों बताया कि उसको जब मैंने देखा ना कि यार वो 1 लाख 1.5 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा है, सरकारी काम नौकर बन के, ठीक है। तो अब क्या है जी, हम भी कभी थोड़ा पढ़ जाते, पढ़ा तो मैं भी हूँ, ऐसी बात नहीं, लेकिन उसने ज़्यादा पढ़ा, तो हम शायद मैट्रिक तक जाके तो फारग होना शुरू। क्योंकि हमारे जो वलदैन थे, वलदैन नहीं वालिद साहब, वो कारोबारी थे, तो उन्होंने कहा भाई दुकान पर आ, और नहीं हमने पढ़ाना। तो बहरहाल जी, अब सोचा मैंने कि यार वाकई सही कहते थे लोग। तो यार मैं बहुत फजूल बातें कर गया। अर्ज क्या करना था, परेशान था। मैंने कहा जोर की नमाज के वक्त तू एक अमल कर, तू इंशाल्लाह ताला अमल बाद में तेरा खत्म होगा, काम तेरा पहले हो जाएगा, है जी। तो अब देखे खुदा की शान है जी, रब्बे जुल जलाल की क्या शान है कि पैसे कोई उठा के ले जाए, ठीक है, तो फिर कैसे मिल सकते हैं मस्जिद में से। अब वो बंदा है, सरकारी नौकर है, नौकर तो नहीं था भाई, मेरे ख्याल टीचर है सरकारी, और कम से कम 1.5 लाख रुपए उसकी तनख्वाह है। तो बताएं यार, उस महकमे के पैसे थे, तो यार इस तरह को रखता है, कितनी बेवकूफ़ी है। लेकिन चले, अब मुझे भी पता था नहीं मिलेंगे, क्यों कोई उठा के ले जा, कब मिलते हैं, ऐसे होता है। मैंने बहरहाल, अब मेरा जो तरीका है मैं अमल बता सकता हूँ। अब जसूस तो मैं हूँ नहीं कि भाई साथ जाके तो फिर उसकी सूह लगाऊं, खुरा निकालूं कि कहाँ गए। मैंने कहा ये 2 कुरान की सूरतें हैं, छोटी छोटी, 4 मिनट का टोटल अमल है। मैंने कहा ये तू अमल कर, इंशाल्लाह अल्लाह तेरी मदद करेगा। तो मैंने कहा उसे 3 दिन अमल कर। मैंने पता था मुझे दिल में, देखिए मैं आप लोगों को कहता हूँ ना कि यार यकीन से करो, लेकिन कुछ जगह ऐसी होती हैं कि यकीन की भी माँ मर जाती है। अब देखें, मस्जिद में से कोई बंदा उठा के ले गया तो मिलेंगे, लेकिन वो भी मिल गए हैं जी। जिन्ना इश्क नमाजा पढ़िया वो कदी नहीं मरते, शक को भी ते जाके वेख लै, उन्होंने कब्र ते दीवे बलदे। तो बात इस तरह है कि अमल, अब आपको बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता। खास इजाज़त के लिए वीडियो लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें। नया मेरा चैनल है इमरान तैयब वजीफ़ा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको चेक करें, और अगर समझें तो उसको भी सब्सक्राइब करें, वीडियो देखें। मुफ्त वजीफ़े देता हूँ, बाइजाज़त होते हैं, जिसको करने वाला हमेशा ज़िंदगी में मौज मस्ती की ज़िंदगी जीता है। तो दोस्तों अमल क्या है, जो मैंने उस मास्टर अदरीस साहब को बताया, मैंने कहा अदरीस भाई बात इस तरह है कि आप इस तरह करें, नमाज ज़ोहर के वक़्त ये अमल करें, ठीक है, क्योंकि नमाज ज़ोहर के बाद ये अमल हो सकता है। अगर इसके अलावा नमाज में किया तो फिर ये अमल उसके लिए नहीं है। मैं अब ये नहीं कहता कि ये ना पढ़ो तो सवाब नहीं होगा, भाई बाद में पढ़ो तो सवाब नहीं होगा, सवाब होगा, लेकिन ये अमल जो है ना, हज़रत साहब का बताया हुआ अमल है, ये अमल आपने नमाज ज़ोहर के बाद करना है। अमल क्या है, सबसे पहले आप आयतुल कुर्सी पढ़ें,
اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسی السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم. آیت الکرسی پڑھ کے 100 مرتبہ کہو یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو. یا اس کا کیا مطلب ہے؟ اے اللہ تجھے پکارتا ہوں، اے رحمان تو مجھ پر رحم کھا میں پریشان ہوں، اور اے رحیم تو بہت کرم کرنے والا ہے. یہ 100 مرتبہ کہیں، آیت الکرسی پڑھیں 100 مرتبہ، یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو پڑھیں. اس کے بعد میرے دوستو 100 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں جو دشمنوں کی میں کہتا ہوں جوتے چھوڑ کے بھاگنے پر مجبور کر دیتی ہے اور دولت کے انبار لگا دیتی ہے. 100 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اس کے بعد 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. 100 مرتبہ یعنی 2 صورتوں کا یہ ٹوٹل عمل ہے، سورہ کوثر اور سورہ اخلاص. سب سے پہلے آپ نے آیت الکرسی پڑھی، اس کے بعد 100 مرتبہ یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم پڑھا، پھر سورہ کوثر 100 مرتبہ اور 100 مرتبہ سورہ اخلاص. آیت الکرسی بھی 1 مرتبہ پڑھنی ہے اور یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. تو اب دوستو آپ نے یہ پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. پہلے بھی 100 مرتبہ پڑھیں، یعنی کہ جو آیت الکرسی آپ نے پڑھی ایک بار آیت الکرسی اور 100 مرتبہ یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو، 100 مرتبہ سورہ اخلاص. یہ جو عمل شروع کریں گے اس سے پہلے 100 مرتبہ درود پاک جو میں نے ابھی تلاوت کیا درود ابراہیمی، اور آخر میں بھی یہ آپ نے درود پاک 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور دعا کرنی ہے. دوستو یہ 3 دن عمل کریں، انشاءاللہ کوئی بھی کھوئی ہوئی چیز آپ کی مل جائے گی. کوئی پرابلم ہوگی، اگر مثلا ایک بات ہے لاکھوں کا مسئلہ ہے، اس بندے کا 33 لاکھ روپیہ جو اٹھایا گیا تھا وہ اس کو گھر میں دروازہ کھٹکھٹا کر دے دیا گیا. کیوں؟ وہ ایک بندے نے مذاق میں اٹھا کے لے گیا تھا، مذاق میں لے گیا تھا اور قبضہ کر لیا تھا. یہ نہیں کہ مذاق میں اٹھایا اور بعد میں واپس کر، نہیں، اس نے کھا جانا تھا. وہ جاننے والا اس کا بندہ تھا. یاد رکھیے گا، ایک تو ہوتا ہے نا کہ میری کوئی چیز ہے 1 روپیہ گر گیا، وہ کسی نے اٹھایا اور مجھے تنگ کیا اور واپس کر دیا. نہیں، 33 لاکھ کون واپس کرتا ہے؟ غور کریں نا. تو 33 لاکھ یا محل 35 لاکھ روپیہ اس کو گھر میں آ کے واپس کر گیا. کہ اس کے دیکھیں اب اس نے اپنی جان بھی تو بچانی تھی. سیف پیسج یعنی آسان رستہ لے کے نکلنا تھا، کہ یعنی کہ اس نے کہا کہ بھائی میں نے مذاق کیا تھا مجھے معاف کر دے. اس نے اتار لیا چپل، اس نے کہا تیری ایسی کی تیسی. ادریس صاحب نے، ماسٹر ادریس صاحب نے چپل اتار دیا، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں. اس نے کہا معاف کر دے، جرمانہ ڈال دے. اب دیکھیں کہ بعد میں اس بندے نے بتایا کہ میں اس کے پیسے مارنے لگا تھا. پھر پتہ نہیں مجھے کیوں خیال آیا کہ یار نہیں یہ غلط بات ہے. پھر اس نے کہا کہ میں نے سوچا کوئی بہانہ ڈال کے واپس کر دوں گا، کہوں گا یار میں نے مذاق میں اٹھائے تھے. تو بھائی میں نے اسے کہا 3 دن عمل کر، اس نے پہلے دن ہی عمل کیا، اس کو پیسے واپس آ گئے. تو دیکھیں نا دوستو، جب بندہ اللہ تعالیٰ کے ہاں معافی مانگتا ہے، تلافی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتا ہے، تو پھر رب اسے مایوس نہیں فرماتے. تو عمل کر کے دیکھ لیں. 4-5 منٹ کا عمل ہے، کوئی بات نہیں. 10 منٹ کا کر لیں یار، اور یار 15 منٹ کا کر لیں، کچھ نہیں. تو اگر دیکھیں خواہشیں بڑی ہوں، مراد بڑی ہو، تو 10-15 منٹ عمل کرنا پڑ جائے. ویسے 5-7 منٹ کا ہی ہے، لیکن 15 منٹ کر لو، کرنا پڑ جائے، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. اور یہاں پر کہنا بھی یہ غلط ہے کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. کیوں؟ یہ کھو رہے ہیں آپ، جو آپ اللہ کا نام لے رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھ رہے ہیں، یہ تو آپ کے درجات بلند ہو رہے ہیں. تو دوستو عمل کریں اور دیکھنا آپ مجھے سدا دعاؤں میں یاد رکھو گے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.